बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कि शहबाज शरीफ जो अचानक पहुंचे कराची और मिले एमक्यूएम से, फिर मिले पीर पगाड़ा से, पार्टी वर्करों से भी खिताब किया, लेकिन मामलात मुस्लिम लीग नून के इंतखाबी इत्तेहाद के हवाले से या सीट एडजस्टमेंट के हवाले से अपने जो पुराने इत्तेहादी हैं या जो पीडीएम के दोस्त हैं उनके साथ मामलात उनके ठीक नहीं हैं। ये मैं आपको बता दूँ। कहानी ये है, और बड़ी मुसद्दका कहानी ये है, बल्कि मुसद्दका ख़बर ये है कि शहबाज शरीफ एमक्यूएम से कौमी असम्बली की कराची से 3 सीटें मांग रहे थे। एमक्यूएम ने इनकार कर दिया है, ये मैं आपको बता दूं, और बमुश्किल वो एक सीट पे राज़ी हुए हैं और उसके ऊपर भी अभी बातचीत होनी है कि उसके बदले में नून लीग उनको क्या देगी। शहबाज शरीफ अपने लिए, मरियम नवाज़ के लिए और हैरत अंगेज़ तौर पर बशीर मेमन के लिए कराची की एमक्यूएम के हलके से सीट मांग रहे थे। अब आप ये अंदाज़ा करें तो एमक्यूएम ने बड़े मुहज़्ज़ब अंदाज में, वो बड़े बीबे लोग हैं, उर्दू भी बड़ी शुस्ता बोलते हैं, शाइस्ता अंदाज में बात करते हैं, नस्तालीक अंदाज में बात करते हैं। उन्होंने बिना बड़े नस्तालीक और बेहतरीन अंदाज जो उनका होता है, क्योंकि उनसे बेहतर उर्दू कोई नहीं बोलता, वो उर्दू बोलते हुए उन्होंने वाज़े तौर पर उनको जवाब जो है वो दे दिया है और सिर्फ ये कहा है कि एक सीट जो है वो मिल सकती है, यानी कि मरियम नवाज़ को एमक्यूएम कराची से अपने हलके से इंतखाब लड़ाने के लिए अपनी नशिस्त की कुर्बानी नहीं देगी। ये हो गया, एक बड़ा फ़ैसला हो गया। अच्छा जी, यहाँ से तो दाल गली नहीं, तो हजूरे वाला फिर मियाँ साहब चले गए राजा हाउस। राजा हाउस पीर साहब पगाड़ा का घर है, वहाँ पे उनकी रैशगाह है। एक तो किंगरी हाउस है ना, जहाँ पे बड़े पीर सैयद मर्दान अली शाह वो रहते थे, तो ये राजा हाउस कहलाता है, जहाँ पे इस वक्त जो पीर पगाड़ा है, जो वहाँ पे वो पीर सैयदुल्लाह राशिदी वहाँ पे वो मुकीम होते हैं। उनके साथ उनकी मुलाकात हुई, रोटी शोटी भी खाई है। और मैं हैरान हूँ कि मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर हैं बशीर मेमन, साबिक DGFIA, उनके लिए इतनी वो आगे चली गई हैं। ज़मीनी हक़ाइक़ को एक ऐसा शख्स जिसका कोई हलका नहीं है सिंध में, उनको अब वो उन्होंने कहा, पीर साहब से दरख्वास्त कर दी कि पीर साहब ये जो शहदादपुर का हलका है वहाँ से बशीर मेमन को MPA का आप जो टिकट है, ये MPA की जो सीट है वो आप हमें दे दें, यानी कि मुस्लिम लीग नून को दे दें, सीट एडजस्टमेंट वहाँ पे कर लें। और शहदादपुर में जो आप हमें मुस्लिम लीग नून जो है वो उम्मीदवार होंगे बशीर मेमन, यानी कि सीधी सी बात है कि शहदादपुर की सीट मांगी है शहबाज शरीफ ने। अब वो ज़ाहिर है पीर साहब रख रखाव वाले आदमी हैं, उनकी दहलीज पर कोई आ जाए, मेहमान नवाजी करते हैं, खाना शाना खिलाना तो उनकी रवायात का हिस्सा है, तो जब वो फिर कोई उनके आके घुटनों को हाथ लगा दे तो वो थोड़ा सा नरम हुए हैं। लेकिन अभी फ़ैसला होना बाकी है, उन्होंने वाज़े तौर पर कोई यकीन दहानी नहीं कराई। उसकी सबसे बड़ी वजह है, और उसकी सबसे बड़ी जो वजह है वो ये है कि जो शहदादपुर का हलका है MPA का, वहाँ पे मुस्लिम लीग फंक्शनल का बड़ा एक असर रसूख है, और वहाँ का वोट जो है वो मुस्लिम, यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं ना कि ये ऐसा ही हल्का जिस तरह पंजाब के बाज़ हल्के जिनको गढ़ कहा जाता है तो मुस्लिम लीग नून के गढ़ हैं, तो इसी तरह शहदादपुर मुस्लिम लीग फंक्शनल का पीर साहब पगाड़ा की वजह से गढ़ है। और वहाँ के लोगों ने ये फ़ैसला किया हुआ है कि अगर यहाँ से बशीर मेमन को टिकट दिया जाता है या नून लीग को टिकट दिया जाता है तो फिर वो वोट नहीं उनको देंगे। ये बात जो है मेरे ख़्याल में पीर साहब को भी मालूम है और पीर साहब भी जानते होंगे। तो अगर इस तरह होता है ये चीज़ें, और अगर उनको टिकट बशीर मेमन को दिया जाता है
تو ان کے اپنے جو حلقے کے جو لوگ ہیں جن کے ساتھ ہمارے وہاں کے نمائندگان نے بھی بات کی ہے، تو انہوں نے یہ ایک موقف اختیار کیا. انہوں نے کہا جی پھر جو ہے وہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ ہم جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے امیدوار کو ووٹ دیں، کیونکہ یہ ایک جیتی ہوئی سیٹ ہے، مسلم لیگ فنکشنل کی جیتی ہوئی سیٹ ہے. تو وہاں پہ اب اگر ہم یہ بات کریں کہ ان کو وہاں پہ سیٹ دے دیں تو یہ اچھی بات انہوں نے کہا کہ نہیں ہے. تو ابھی اور پھر یہ بھی ہے کہ یہ تو انہوں نے کہا جی لوز کرنے والی بات ہے. ایک تو یہ ہوگا کہ مسلم لیگ فنکشنل ایک سیٹ ہار جائے گی، دوسری یہ ہے کہ مسلم لیگ نون بھی وہاں سے نہیں جیتے گی، اور پھر انہوں نے کہا جی فائدہ کس کو ہو جائے گا؟ پیپلز پارٹی کو فائدہ ہو جائے گا. تو یہ بھی انہوں نے وہاں پہ جو ہے وہ بات کی ہے، لیکن وہاں پہ دال گلی نہیں ہے. اچھا، ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک اور جو اسحاق ڈار ہیں انہوں نے بھی ایک بڑا انکشاف کر دیا، کیونکہ ان کے معاملات جو ہیں اتحاد کے حوالے سے، انتخابی اتحاد کے حوالے سے، وہ جے یو آئی فے اور استحکام پاکستان پارٹی سے بھی ڈیڈ لاک کا شکار ہیں. وہاں بھی دال جو ہے وہ نہیں گل رہی، بات بن نہیں رہی. تو جناب والا ہوا یہ کہ اسحاق ڈار نے بھی آج کہہ دیا، انہوں نے کہا ہاں جی اب ہم محدود پیمانے پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں، انتخابی اتحاد جو ہے وہ ہم کسی سے نہیں کریں گے. وہ اس وجہ سے کہ یہ وہ جو جماعتیں ہیں جو کہ انتخابی اتحاد کے ساتھ کے لیے جن کے ساتھ ان کے مذاکرات ہو رہے تھے، وہ اس چیز کے اوپر ایگری نہیں ہیں، وہ مان نہیں رہی. انہوں نے مطالبے اتنے رکھے ہوئے ہیں، پچھلے بھی ویلاگز میں میں نے آپ کے سامنے وہ رکھ دی تھی بات کہ جے یو آئی فے کتنی سیٹیں مانگ رہی ہیں. جی پنجاب سے کم از کم وہ تو جناب 7 سیٹیں مانگ رہے ہیں، پنجاب اسمبلی کی 3 سیٹیں، قومی اسمبلی کی. اسی طرح استحکام پارٹی کا میں بتا چکا ہوں کہ وہ 100 سیٹوں پہ ایڈجسٹمنٹ چاہتے ہیں. تو وہاں پہ دال نہیں گل رہی. تو آج جو مسلم لیگ نون نے ایک بڑا فیصلہ کر دیا کہ کسی سے انتخابی اتحاد نہیں کرنا، اور سیٹ جو ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے وہ بھی محدود پیمانے کے اوپر ہی کرنی ہے. اب یہاں پہ آ جائیں، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی 3 سیٹیں ہیں، حلقہ NA 46، NA 47 اور 48. یہاں پہ بھی امیدواروں کے انتخاب میں مشکلات ہیں. مسلم لیگ نون کو طارق فضل چودھری کی جو ہے وہ NA 48 سے ہمیں ٹکٹ پکی نظر آتی ہے، ورنہ وہ انجم وکیل، راجہ ممتاز، وقار ممتاز، ایک وہ ذیشان نقوی اور بہت سے دوست ہیں، عدنان کیانی، وہ 47-46 میں کر رہے ہیں پنجہ آزمائی. تو وہاں پہ بھی ہو سکتا ہے کہ نواز شریف کو سرپرائز جو ہے وہ دے دے، کیونکہ نواز شریف چاہتے ہیں کہ اسلام آباد کی تینوں جو نشستیں ہیں وہ ہمیں ملیں، وہ تینوں نشستیں ہمیں ملیں. لیکن مصطفیٰ نواز کھوکر وہاں پہ ڈنڈ جو ہے وہ ڈالے گا. اس حوالے سے ہم ایک الگ سے بھی پروگرام کریں گے اس حلقے کے اوپر، کیونکہ یہاں پہ جو ہے وہ جو الیکشن 2024 ہے کافی گہما گہمی نظر آ رہی ہے. لیکن میں صرف اس کو فوکس کر رہا ہوں آج کا ویلاگ، چونکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنے پرانے اتحادیوں کے ساتھ مل کر جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہ رہی ہے، اس میں ان کو جو ہے وہ مشکلات جو ہے وہ درپیش ہیں، اور جو وہ مطالبے بڑے کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے نواز شریف بھی، میں نے کل بھی کہا تھا کہ نواز شریف بڑی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں. پارٹی کے اندر اپنے اختلاف ہیں، اور اب جو اتحادی سابق اتحادی ہیں ان کی ڈیمانڈز بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. تو اسی وجہ سے جو ہے وہ ابھی نواز شریف کو پھر فیصلہ جو ہے وہ کرنا ہوگا آنے والے دنوں میں. ہم دیکھیں گے کہ وہ اس تمام تر صورتحال سے کیسے نپٹتے ہیں. اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ.